अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ गोल्ड लाइफस्टाइल से। कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैर खैरियत से होंगे। अभी हम लोगों ने सुबह नाश्ता में खाया रोगनी नान और हलवा पूड़ी चने। इसके बाद हम लोग निकल गए शॉपिंग करने के लिए। तो शॉपिंग के साथ साथ आपको मेरी आवाज़ भी चेंज लग रही होगी। सब के सब हम बीमार हुए हैं, हम सब के पेट ख़राब हो गया है, सबको वॉमिटिंग हो रही है। बस ऐसा ही है, पानी चेंज हुआ सारा कुछ। तो पहले तो एक दो दिन बहुत ठीक रहे, तो मुझे लगा कि शायद अच्छा है, हमें कुछ अल्लाह का शुक्र है ठीक है। लेकिन बस उसके बाद एक ही दिन सब के सब इकट्ठे ही पड़े। खैर यहाँ पे शहाना की सास ने कहा कि उसको जूते लेकर देने हैं ना, क्योंकि कपड़े वगैरह उन्होंने पहले से ले लिए थे। वो तो आपको पता है ऑर्डर पे होते हैं, तो इतना टाइम नहीं होता कि आप जब हम आते तो ये कपड़े लेते, क्योंकि हमारे पास इतना ज़्यादा टाइम भी नहीं था। हम लोग जो थे वो सेंटोरस मॉल चले गए थे, क्योंकि ये बिल्कुल हमारे ससुराल के करीब ही है। हम लोग फिर हमने कहा कि यहाँ पे चलते हैं, गीगांव मॉल भी है, वो भी आपको आगे वीडियो में बताऊंगी। तो कुछ ये वाला जूता शहाना ने ले लिया था स्टाइलो से, उसको ये बहुत पसंद आया। ईशा ने अपने वलीमे के सूट जो है उसका पिंक कलर का ड्रेस है लॉन्ग, तो ये उसने उसके साथ लिया इंसेनिया से। तो शॉपिंग मॉल तो है तो बहुत प्यारा है, हर तरह की यहाँ ब्रांड है यहाँ, लेकिन प्राइस में भी अच्छा है। देखिए इधर मुझे स्टाइलो में अच्छे लगे थे जो जूते, जैसे बहुत ज़्यादा फैंसी फैंसी जूते थे। तो ये इसने वाकिस से लिया, वाकिस के भी अच्छे जूते थे। वीडियो छोटी छोटी बनी है, आपको पता है कि कितना हल्ले गुल्ले में मैंने टाइम निकाला। अच्छा मैंने बच्चों के लिए तो मैंने सब के सब, हसान अफान के लिए, सजाद के लिए। मर्दों की शॉपिंग ज़्यादा हमने जे डॉट से की। ये सूट जो था वो नक्शी एक शॉप थी सेंटोरस में, रेडी टू वेयर इनके कपड़े थे। तो ईशा ने ये वाला सूट ले लिया, उसको अच्छा लगा। बस उसके बाद हम कराची कंपनी आके, कराची कंपनी से हमने पंजाब से समोसा चाट खाई। जावेद बेकरी से हम लोगों ने यहाँ, मैंने तो दही बल्ले खाए, और हमारे साथ अरशद था, वही हमें हर जगह घुमा फिरा रहा था, साकिब का बड़ा भाई। बस वो हमें कहीं जाने ही नहीं देते, उबर वगैरह में कहीं नहीं, बस कहते हैं कि मैं आ जाया करूँगा। क्योंकि मेरा देवर भी वैसे तो है, उसके पास भी गाड़ी है, लेकिन उसने भी अपने काम पे जाना होता था, बिज़ी होता। तो हमने कहा चलो कोई बात नहीं, हम तुम्हारा दिन नहीं ख़राब करेंगे। तो बस यहाँ से हम लोग फिर शाना के ससुराल आ गए। उन्होंने फिर हमारे लिए तंदूर में बहुत अच्छे नान लगाए, रोटियाँ बहुत अच्छी रोटियाँ थी, मज़े की थी। मैंने कहा कि उनसे मैंने यही बात की, मैंने कहा आप बेफिक्र हो, वहाँ पे भी A1 कैश एंड कैरी है। मैं वहाँ से जाके ना आपको नेक्स्ट समर में यही तंदूर और यही रोटियाँ बना के इसी तरह वीडियो में अपलोड करूँगी ना। बस उसके बाद ये मैंने कस्टमाइज़ की थी ज्वेलरी। ये मैंने कनाडा से ही इनकी शॉप पे कुछ ऑर्डर दिए, कुछ मैंने आके दिए, क्योंकि मुझे अंदाज़ा नहीं था कि इनकी ज्वेलरी इतनी खूबसूरत होगी। वहाँ से मैंने शहाना के लिए झूमर और टिक्का बनाना था ना। ये स्टैश ज्वेलर जो है ये मोहसिन सन के पास है, चांदनी चौक के पास, बिल्कुल मोहसिन सन्स के पास है चांदनी चौक पे। तो वो मुझे इतना अच्छा लगा जब उन्होंने बनाया। फिर मैंने उनको कहा आप मुझे मेहंदी का माथा पट्टी और इसके लिए झुमके बना के दें, और निकाह के लिए फुल सेट बनवाया, जिसमें ये पचंगले थे दोनों हाथों के, तीन तीन उंगली वाले, बीच में पर लगवा के। तो इनकी ज्वेलरी हमें इतनी अच्छी लगी, फिर मैंने इन्हीं को सब कुछ कराया। ये मैं आपको कुछ सीन बता रही हूँ राबी सेंटर का। फिर वहाँ से मैंने अपने लिए वलीमे के लिए मुझे चाहिए थी ज्वेलरी, एक सेट मुझे, एक सेट ईशा को चाहिए था। फिर मैंने उनसे कहा मुझे स्टोन चेंज कर देना, जिस तरह मेरा कलर है कपड़ों का वैसे ही स्टोन कर दे। तो इनकी शॉप भी राबी 2 में है, बहुत अच्छी दुकान थी ये वाली, नहीं बड़ी भी थी काफ़ी ना। तो इन्हीं के पास ही हम लोग काफ़ी घूमे फिरे, ये अशरफ ज्वेलर्स। तो जब देखा तो इन्हीं के पास सबसे अच्छी ज्वेलरी, तो फिर हमने इन्हीं से ले ली, जो प्राइस भी अच्छी रीज़नेबल थी। बस हमारे, मैं आपको साथ मिक्स ही वीडियो शेयर कर रही हूँ। फिर हम लोगों ने सोचा कि हम शादी की दावत भी देते जाते हैं। तो यहाँ पे अभी हम कभी एक रिश्तेदार के घर आ रहे हैं, कभी दूसरे रिश्तेदार के घर। तो अभी भी हम ये G9 में आए थे, यहाँ पे भी हमारे 3-4 घर हैं रिश्तेदारों के, उनके घर गए। तो ये शहाना की जो देवरानी है, ये उसके अम्मी अब्बू का घर था। तो उधर हम लोग आए, तो उधर खैर हर बंदा इतना तकल्लफ़ कर रहा था और इतना खुश था। सब हमें मिल के बहुत खुश हुए कि ये लोग इतने टाइम के बाद यहाँ पे आए हैं। तो हम लोगों ने कहा कि कुछ लोगों को हम लोग ख़ुद भी दावत दे देते हैं, क्योंकि हमारे पठान लोग जो हैं वो लोग ख़ुद जाके दावत देकर आते हैं घरों में। मर्द भी जाते हैं, साथ औरतें भी होती हैं, कार्ड भी होता है, तो अच्छे तरीके से उनको दावत दे के आते हैं। फिर मैं दोबारा यहाँ अगले दिन आ गई थी, मुझे यहाँ से अपने लिए जूते लेकर लेने थे। आखिरी फाइनल हमारी शॉपिंग थी। फिर मुझे याद आया कि मैंने तूफ़ान के लिए मेहंदी का सूट ही नहीं लिया। फिर जे डॉट से मैंने कुर्ते लिए, तो इतने में ईशा को सतरंगी से दोबारा कुछ 2 सूट और 3 पसंद आ गए। 2 मैंने शहाना के लिए ले ली, एक मैंने ईशा के लिए ले लिया। तो वो कह रहे थे कि मामा गाँव जाऊँगी तो गाँव जाते वक्त मेरे पास कपड़े नहीं है ना, क्योंकि मैंने वहाँ से ज़्यादा लोन के लिए थे ऑनलाइन, क्योंकि समर में मैंने काफ़ी ज़्यादा शॉपिंग की।
تو کھدڑ کے کپڑے ہمارے پاس 4 4 5 5 تھے سب کے پاس نا. تو میں نے کہا چلو ایک دو اور لے لو تاکہ گاؤں بھی لے کے چلی جائیں. یہاں پہ دیکھتے رہے زیادہ تھا ختم ہونے پہ آ کے تھے کہ امریکہ آ گئی تھی کیونکہ فروری شروع ہونے والا ہے. تو پھر اتنی زیادہ کھدڑ کے یا کرنڈی کے اس ٹائپ کے سوٹ نہیں تھے, زیادہ سیلیں لگی تھی, بس جو ان کے پاس اسٹاک میں تھا وہی نکال رہے تھے. ایک یہ سوٹ لیا, یہ میں نے لیا شہانہ کے لیے, نہیں یہ عشا نے لیا یہ والا سوٹ, 3 پیس سوٹ تھا, آئی تھنک 8,500 کا تھا, لیکن بہت پیارا سوٹ تھا نا. یہ عشا نے اپنے لیے لے لیا. پھر میں نے کہا اگر تم نے اپنے لیے لیا شہانہ سے کا بھی میں لوں گی, کیونکہ جب تم گھر لے کے جاؤ گی تو پھر اس کا بھی دل چاہے گا. تو پھر میں نے اس کے لیے بھی لے لیا, بلکہ اس کے لیے میں نے 2 لے لیے. میں نے کہا چلو اس کے لیے میں 2 لے لیتی ہوں. تو یہ ایک ہو گیا اس کا اور یہ ہو گیا شہانہ کا. ایک اور مجھے یہ ساتھ میں آپ کو پرپل دکھاتی ہوں, یہ مجھے اتنا پسند آیا, یہ نیو ارائیول تھی سترنگی میں. تو یہ والے جو ہے نا میں نے وہاں سے اٹھا لیے. تو یہ بہت اچھے مل گئے تھے اور 8,000 کا تقریباً یہ ایک سوٹ ہمیں مل گیا. تو یہ بس یہ میں نے کیا کہ ٹھیک ہے میں ابھی فائنل کرتی ہوں آج شاپنگ ساری, کیونکہ اگلے دن ہی میری بہن نے آنا تھا نا عمرہ سے. جو میری بہن کینیڈا میں نے ولاگ شیئر کیا تھا وہ عمرے پہ آئی, اس نے شادی پہ آنا تھا. تو وہ خیر پھر شادی کے لیے آ رہی تھی. تو میں نے سے کہا ہم چلتے ہیں, ہسبینڈ وائف ہی چلے جاتے ہیں, ان کو فٹافٹ ایئرپورٹ سے لے کر آ جاتے ہیں کیونکہ اگلے دن ہی ہمارا پھر نکاح بھی ہے نا. تو بس پھر حسان کو بہت شوق تھا کہ کوئی اچھے سے ریسٹورینٹ چلتے ہیں, کیونکہ وہ مس کر رہا تھا سارے یہ ریسٹورینٹ, اور اس کو یہ KFC کا اور میکڈونلڈ کا, اور یہ اس کو دل چاہ رہا تھا کہ یہاں پہ چلے. خیر ہم باقی تو کسی جگہ بھی نہیں گئے, اس نے خیر وہاں سے ہارڈیز سے برگر لے لیا تھا, کوئی میکڈونلڈ کہیں نہیں گئے. میں نے کہا کہ بس اب یہ تھوڑا سا لے لو تو بس کھاتے ہیں پھر نکلتے ہیں یہاں سے. تو یہ جوتے میں نے اپنے لیے لے لیے تھے. مہندی کا سوٹ میرا گرین کلر کا ویلوٹ کا سوٹ تھا, اس پہ میں نے فل کام کروایا تھا ارشید شاپ سے. ارشید شاپ جو ہے وہ رابی سینٹر میں ہے, ان کے پاس اچھے تھے. شہانہ کے بھی زیادہ کپڑے ہم لوگوں نے وہیں سے بنوائے ہیں. تو میرے تو تقریباً سارے سوٹ ہی وہیں سے بنے, عشا کے بھی وہیں سے بنے ہیں. تو یہ بھی دکھا رہی ہوں آپ کو کرتے. عفان کا ایک ہے, حسان کے 3 سوٹ تھے, کیونکہ عفان کا میں نے سوچا چھوٹا ہے ٹھنڈ بھی ہے, تو اس کے لیے جو میں ہوڈی پاکستان سے لے کر گئی کینیڈا سے لے کر آئی ہوں تو وہی پہنا دیتی ہوں. اور پھر میں نے حسان کا کہا وہ ذرا بڑا ہے, تو گاؤں میں ہمارے ذرا پینٹیں وغیرہ پہنتے ہیں لوگ, لے کے میں نے کہا اچھا یہ بڑا ہے, شلوار قمیض وہاں پہ پہن لے گا. تو بس یہاں پہ بہت شوق تھا حسان کو, برگر کو دیکھ کے بڑا خوش ہو گیا کہ اچھا اب یہاں کے اچھے اچھے کھانے ٹیسٹ کریں گے. اور بھی کہہ رہا تھا, میں نے کہا بچے ابھی ہم دوبارہ آئیں گے, جب شادی گزر جائے گی پھر تم لوگوں کو اچھا سا انجوائے کروائیں گے. ابھی ہمیں جو ہے نا وہ کام ختم کرنے دو, کیونکہ ابھی کام بہت زیادہ ہمارے سر پہ ہے. بس تھوڑا سا کھانا کھایا کیونکہ بھوک لگ رہی تھی. اس کے بعد ہم لوگ چلے گئے الفتح. الفتح جو ہے اس میں بہت بہت خوبصورت ڈیکوریشن. مجھے اس طرح کی جو ابھی شیشے کی ٹرے نظر آ رہی تھی نا, مجھے بارات کے لیے ایسی ٹرے چاہیے تھی جس کے اوپر میں گفٹ رکھ کے ان کو دوں نا, طریقے کے ساتھ پیارا سے ڈبے کھول کے, اگر گھڑی ہے یا جو بھی کچھ ہے نا تو اس کے پیاری سی سیٹنگ کر کے تو سب کو جو ہے نا وہ گفٹ پیش کروں. باقی جو تھے جو مجھے پسند آتی, یہ 3 کے سیٹ دے رہے تھے, جو کچھ ایک آدھی تھی ایسی جو سنگل تھی. تو میں نے جو سنگل زیادہ تھی وہ مجھے اس میں پسند بھی نہیں. خیر جب ادھر ایک سائڈ پہ آئی تو مجھے یہ اچھی لگی نا, تو میں نے کہا یہ اچھی ہے. تو وہ پھر میں نے لے لی, تقریباً میرا خیال ہے کوئی 12,000 کی تھی. میں نے کہا چلو یہ لے لیتے, اس کے بعد اگر یا شہانہ نے لینی ہوئی یا میں لے جاؤں گی کینیڈا جا کے وہاں اس میں پرفیوم وغیرہ رکھ لوں گی. ابھی آپ کو دکھاتی ہوں کہ میں نے کون سی لی ہے. الفتح میں ویسے یہ بات ہے کہ بہت خوبصورت خوبصورت ورائٹی ہے, ایسے لگتا ہے جیسے کہیں دوسری کنٹری سے پیارے پیارے یہ برتن آئے ہوئے ہیں, اور آئیں بھی وہیں پہ ہی ہوں گے ترکی وغیرہ سے, کیونکہ یہ یہاں پہ نہیں ہوتے اس ٹائپ کے فینسی برتن نا. پھر یہ والی ٹرے جو تھی یہ میں نے کہا ٹھیک ہے یہ والی لے لیتے ہیں. بس پھر یہاں مجھے اس کے کمرے کے لیے لیمپ چاہیے تھے. لیمپ مجھے تیرے کو خاص نہیں یہاں پہ لگے. میں نے کہا چھوڑو اب وہ میں بعد میں کر لوں گی. تو ابھی جو ہے بس جو ضروری چیزیں چاہیے وہ لے لیتے ہیں, باقی رہنے دیتے ہیں. تو بس یہ والی چیزیں یہاں سے لی, ٹرے لے لی. اور ٹرے میں نے دیکھا تھا آن لائن بھی کہ میں آن لائن خرید لوں, کیونکہ شہانہ نے دودھ کا گلاس اور رنگ ٹرے آن لائن آرڈر کی تھی. تو وہ پھر مجھے ملا ہی نہیں وہاں سے. میں نے کہا کہ ان کے پاس اسٹاک بھی نہیں تھی. میں نے کہا چلو چھوڑو. خیر بارش بھی پھر شروع ہو گئی, بڑے تھک ہار کے گھر کی طرف جا رہے تھے. تو ابھی بس یہ گھر کی طرف پہنچ گئے, آ گئے تھے اپنے سسرال والوں کے گھر. تو باقی اس کے بعد ہی اپنی چچی کے گھر آ گئے تھے. تو چلیے ابھی مجھے اجازت دیجیے گا, اللہ حافظ.